इसे भी उलमा से सुना होगा, मगर एक मरतबा फिर सुन ले ताकि बात वाज़ेह हो जाए। अजाब और कब्र के अजाब की बात नहीं कर रहा। पहली रात फिशार कब्र का अजाब, कब्र की दीवारें जो अपने दरमियान लेके दबाती, ये अजाब किस लिए आता? मलकुल मौत ने रूह को निकाल दिया, घर वालों ने कफन में लपेट के नमाज जनाजा पढ़ के कब्र में उतार दिया, कब्र को बंद करके चले गए। अब अकेला मोमिन है और वो रात आ रही है जब उसे फिशार का अजाब होगा। मगर ये अजाब क्यों आता है? बाद रिवायतों में है कि पहले सवाल और जवाब होते हैं फिर ये अजाब आता है, बाद में है कि पहले अजाब आता है फिर सवाल और जवाब होते हैं। तो मैं पहले इसी को जहन में रखते हुए कि फिशार पहले होता है, सवाल जवाब बाद में, इस एतबार से गुफ्तगू कर रहा हूं। और ये भी हो सकता है कि मोमिन का मामला अलग हो, किसी मोमिन से पहले सवाल हो जाए बाद में अजाब आए, किसी को पहले अजाब मिल जाए सवाल बाद में हो। तो बहरहाल मुनकिर और नकीर के सवाल की तफसील वो बाद में, पहले फिशार कब्र। अल्लाह के रसूल के एक सहाबी और बड़े अजीम सहाबी सअद इब्ने मुआज़, बड़े अजीम सहाबी। इनकी अजमत का अंदाजा इससे करें कि ये वाहिद सहाबी, आले मोहम्मद के मसले को तो अलहदा ही समझा जाए, असहाब में से वाहिद सहाबी कि जब ये पैगंबर के पास मस्जिद में आते तो पैगंबर सारे सहाबियों को हुक्म देते कि खड़े होकर इनका इस्तकबाल करो, और खुद इनके इस्तकबाल के लिए चल के मस्जिद के दरवाजे पे जाते हैं। बाकी और आने वाले कभी पैगंबर ने उनका दरवाजे पे इस्तकबाल किया, मगर हमेशा ये सिर्फ साद इब्ने मुआज़, जिनको ये सादत मिली कि हमेशा रसूल इनके इस्तकबाल के लिए दर मस्जिद पे जाएंगे। ये अपने कबीले के सरदार थे, मगर पैगंबर इस्लाम से इतनी मोहब्बत थी कि रसूल की खातिर सरदारी छोड़ दी, और पैगंबर ने इनको दो ऐसी हदीसों के जरिए से फजीलत अता की कि इनके जमाने का हर मुसलमान कहता था काश ये फजीलत हमको मिलती। या साथ अंता शाहन फी उलूक़िल काफिरीन, ऐ साथ तुम काफिरों के गले में अटकी हुई हड्डी हो, यानी जब तक तुम जिंदा हो काफिरों को आराम नहीं, तुम्हारे वजूद से काफिर मुसीबत में है, काफिरों को मुसीबत में मुब्तला करने वाले। युद्ध खलो बिशफाअतिकल जन्ना मिसलो आदद हयावानात शऊर बनी किलाब। दूसरी हदीस, ऐसा कयामत के दिन तुम्हारी सिफारिश से परवरदिगार इतने गुनाहगारों को जन्नत में दाखिल करेगा जितने कबीला बनी किलाब के जानवरों के बाल हैं। एक बकरी के जिस्म पे कितने बाल, तो पूरे कबीले के जितने जानवर हैं सबके जिस्म पर जो बाल है, इतने गुनाहगार अकेले इनकी सिफारिश से जन्नत में जाएंगे। कितना बुलंद मकाम। और बद्र, ओहद और खंदक तीनों गज़वों में हिस्सा लिया। खंदक की जंग में तीर लगने से जख्मी हो गए, जिसके नतीजे में इनको मदीने लाया गया, और इसी जख्म से इन्होंने शहादत पाई, यानी शहीद भी है और खंदक के शोहदा में इनका शुमार होता। पैगंबर मस्जिद में है, इत्तला आई के साद का इंतकाल हो गया। रसूल खुद जाते हैं, साद के जनाजे पे हाजिरी दी। तारीख ये बताती है कि जब नमाज जनाजा पढ़ाने का वक्त आया तो पैगंबर जब खड़े हुए तो अजीब तरीके से आदमी पांव जमीन पे रख के खड़ा होता है। पैगंबर सिर्फ पांव के पंजे जमीन पे रखे और बाकी सारा पांव जमीन से बुलंद किया, और इसी तरह से पूरी नमाज पढ़ाई। और अजीब बात यह कि नमाज जनाजा के शुरू में एक मरतबा अल्लाहु अकबर है, पैगंबर ने 70 मरतबा तकबीर पढ़ी, 70 मरतबा अल्लाहु अकबर। और जब नमाज जनाजा खत्म होकर इनका जनाजा उठाया गया तो इस्लाम में पहली मरतबा ये सुन्नत लोगों ने देखी कि पैगंबर कभी दाईं तरफ से जनाजे को कांधा दे रहे, कभी बाईं तरफ से, कभी आगे से जनाजे को कांधा दे रहे, कभी पीछे से, यहां तक कि जनाजा जन्नतुल बकी में पहुंचा। अपने हाथ से पैगंबर ने मैयत को उतरवाया, कब्र को बंद कर अपने हाथ से मिट्टी डाली और खड़े हो गए। किसी ने सवाल किया, अल्लाह के रसूल, आज आपने नमाज जनाजा में 70 मरतबा अल्लाहु अकबर क्यों कहा और इतने अजीब तरीके से क्यों खड़े हुए? कहा तुम्हें पता नहीं, साद का मकाम इतना बुलंद है कि जब नमाज जनाजा शुरू हो रही थी आसमान पर फरिश्तों को हुक्म मिला, मुसल्लों पर से खड़े हो जाओ, खुदा की इबादत छोड़ो और जमीन पे जाके मेरे इस बंदे की नमाज जनाजा में शिरकत करो। 1,000 फरिश्तों की जमात आ रही थी, 70 ऐसी जमातें आई, यानी 70,000 फरिश्ते। जब भी 1000 फरिश्ते आते मैं अल्लाह अकबर कहता
اور فرشتے اتنے زیادہ ہو گئے تھے کہ میرے لیے کھڑے رہنے کا موقع نہ تھا، جگہ نہ تھی، اسی لیے پاؤں اٹھا کے میں کھڑا تھا۔ اور تمہیں کیا پتا کہ جب میں نماز جنازہ پڑھا رہا تھا تو جبرائیل کا ہاتھ میرے ہاتھ میں تھا، جبرائیل میرے پہلو میں کھڑے۔ کسی نے کہا اللہ کے رسول پھر آپ یہ جنازے کو چاروں طرف جا کے کاندھا کیوں دے رہے تھے؟ کہا کہ تمہیں کیا معلوم یہ مرنے والا کتنا بلند مرتبت ہے۔ ارے اس کے جنازے کو کاندھا دینے کے لیے جبرائیل و میکائیل آئے تھے، جب وہ دونوں آگے سے کاندھا دیتے میں پیچھے آ جاتا، وہ دونوں پیچھے آتے میں آگے چلا جاتا، وہ دونوں دائیں طرف آتے میں بائیں طرف جاتا، وہ دونوں بائیں طرف جاتے میں دائیں طرف آتا۔ فرشتے کاندھا دے رہے ہیں، اس لیے رسول چاروں طرف سے آ کے کاندھا دے رہے ہیں۔ لوگوں نے سنا اتنا عظیم صاحب فرشتے نماز پڑھے، جبرائیل رسول کے ہاتھ میں ہاتھ، میکائیل اور جبرائیل کاندھا، ان کی شفاعت سے اتنے سارے جنت میں جائیں گے۔ سعد کی ماں بھی وہاں موجود تھی، اچھا یہ روایت بھی ان روایتوں میں سے ایک ہے جس سے علماء نے وہ مسئلہ حل کیا کہ ہماری شریعت کے اندر عورتوں کے قبرستان جانے میں کوئی حرج نہیں۔ بعض مسلمان فقہا یہ کہتے ہیں کہ عورت کا قبرستان میں جانا صحیح نہیں، لیکن ہماری فقہ کے اندر عورت کے قبرستان جانے میں کوئی حرج نہیں، کراہیت بھی نہیں، مکروہ بھی نہیں۔ اس میں سے ایک روایت یہ بھی کہ سعد کی ماں بھی میت کے ساتھ قبرستان میں تھی، جب اپنے بیٹے کے اتنے فضائل سنے بے اختیار کہا سعد ہنی اللہ کا جنت تمہیں مبارک ہو، جنت تمہارے لیے خوشگوار ہو، جنت تمہارے لیے ہنی اللہ کا جنت مبارک۔ اتنا کہنا تھا، پیغمبر نے روک دیا، کہا کہ تم نے یہ کیسے کہا کہ سعد جنت میں؟ اللہ کے رسول آپ نے اتنے فضائل بتائے، اب تو گنجائش ہی نہیں۔ پیغمبر نے کہا تمہیں کیا معلوم، قبر کی دونوں دیواریں آگے بڑھ چکی اور سعد ان کے درمیان فشار کا عذاب برداشت کر رہے ہیں۔ قبر کی دیواروں کے درمیان سعد ابن معاذ کو دبایا جا رہا اور وہ قبر کی دیواروں کے درمیان اس طرح کہ ان کے جسم کی ہڈی ہڈی میں داخل ہو رہی، اور تم کہہ رہی ہو کہ جنت مبارک۔ سارے مسلمان سناٹے میں آ گئے، سارا مجمع چونک اٹھا۔ ارے اتنا بڑا صحابی رسول استقبال کو کھڑے ہو جائے، جنت میں ان کی شفاعت سے لاکھوں نہیں کروڑوں گناہگار جائیں۔ نماز جنازہ کے لیے فرشتے آسمان کی عبادت بن کر کے اتر کے آئے، کاندھا دینے کے لیے جبرائیل و میکائیل آئے، اور ان کو بھی فشار قبر کا عذاب۔ اللہ کے رسول یہ عذاب کس لیے مل رہا؟ کہا فقط ایک وجہ سے، بیوی کے ساتھ انتہائی سختی سے گفتگو کرتے تھے، اخلاق کے معاملے میں بیوی کے ساتھ صحیح نہ تھے۔ پیسے تو خوش اخلاق تھے، بہترین مسلمان تھے، لیکن جیسا کہ بعض لوگوں کا طریقہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ دنیا بھر کے لیے ان کے پاس خوش اخلاقی، بیوی کے ساتھ سختی سے بات، جھڑک کے بعد، تانا دے کے بعد، ہمیشہ ایسا کہ جیسے اس پہ کوئی الزام لگایا جا رہا۔ ساتھ تو خیر ایسے نہ تھے، مگر سختی سے بات کرتے تھے، یعنی کبھی مسکرا کر نہیں، کبھی نرمی سے نہیں، کبھی خوشگوار لہجے میں نہیں۔ پیغمبر نے کہا ساری زندگی ان کی بیوی اپنی جگہ اسے برداشت کرتی رہی، مگر آسان نہیں ہوتا اس کو برداشت کرنا۔ تلوار کا زخم کھانا آسان، زبان کا زخم زیادہ مشکل۔ آج اس مظلومہ کی وجہ سے اتنے عظیم صحابی رسول کو فشار قبر کا عذاب مل رہا، تو پتا چلا کہ فشار قبر کے عذاب کی پہلی وجہ اخلاق کی خرابی، اور خاص طور پر گھر والوں کے ساتھ اخلاق کی خرابی۔